हेलो व्यूअर्स, फिरदौस कामरान तोशी एक बार फिर आपके साथ है। आज ख़ास तौर पर एक गज़ल पेश कर रही हूँ और मैं उसको डेडिकेट करूँगी दुनिया की तमाम लड़कियों को। टू ऑल द गर्ल्स, दुनिया की तमाम लड़कियों के नाम। परियों जैसी हो गुड़ियों जैसी हो तुम, परियों जैसी हो गुड़ियों जैसी हो तुम, कभी ना खुद को जुल्म और जबर के हवाले करना। डट के रहना मजबूती से अपने मौक़िफ़ पर, डट के रहना मजबूती से अपने मौक़िफ़ पर, बेवजह न कभी झूठ के आगे झुकना। जन्नत मकाम भी औरत, नबियों की माँ भी औरत। जन्नत मकाम भी औरत, नबियों की माँ भी औरत। पूरा हक है तुम्हें सर को उठा कर चलना। किसी को चाहो तो इतनी ईमानदारी से के, किसी को चाहो तो इतनी ईमानदारी से कि आखिरी सांस तक उससे वफाएं करना। लड़कियों, तुमको नसीहत है तजर्बे की बिना पर, लड़कियों तुमको नसीहत है तजर्बे की बिना पर, भाई के किसी दोस्त से ना मोहब्बत करना। परियों जैसी हो गुड़ियों जैसी हो तुम, कभी ना खुद को जुल्म जबर के हवाले करना। डट के रहना मजबूती से अपने मौक़िफ़ पर, बेवजह ना कभी झूठ के आगे झुकना। जन्नत मकाम भी औरत, नबियों की माँ भी औरत। पूरा हक है तुम्हें सर को उठा कर चलना। किसी को चाहो तो इतनी ईमानदारी से कि आखिरी सांस तक उससे वफाएं करना। लड़कियों, तुमको नसीहत है तजुर्बे की बिना पर, भाई के किसी दोस्त से ना मोहब्बत करना। मेरी दादी जिंदगी का एक ही मकसद लेकर इस दुनिया में आई थी, हर किसी को नसीहतें करना। उसे हर मौके के लिए फ़र्क नसीहतें आज़बर थी, जिन्हें वो बिला इम्तियाज़ रंगो नस्ल सारी इंसानियत को नवाजती थी। आदमज़ादियाँ के नाम से मेरे दूसरी किताब जो प्रिंस चार्मिंग के नाम से पब्लिश हुई, उसमें ये मेरी कहानी आदमज़ादियाँ के नाम से पब्लिश हुई। और ख़ास तौर पर लड़कियों का दिन है आज, मैं लड़कियों से बात करना चाहती हूँ, इसलिए लड़कियों से ये छोटा सा राइट अप शेयर कर रही हूँ। मेरी दादी एक मिसाली शख्सियत थी और उसने हमारी पूरी फैमिली को बांध के रखा था। शाम के साए लंबे होते ही मेरी दादी की नसीहतें भी लंबी होने लगती थीं। वैसे उन्हें हर दिन के हर वक्त और हर पहर के लिए फ़र्क नसीहतें याद थीं। जैसे मेरी दादी कहती थीं, शाम को दरख्तों के नीचे मत जाया करो, जिन आदमज़ादियों की घात में रहते हैं। और मैं दादी से कहती थी, कोई बात नहीं, इधर मैं भी तो किसी जिन की घात में रहती हूँ। मैं दादी को चिढ़ाने के लिए हर वो काम करती थी जिससे वो मुझे मना करती थी या चिढ़ती थी। अब दादी नहीं है, कोई मना करने वाला भी नहीं है और मैं कोई गलत काम भी नहीं करती। ये दादी नामा तो खैर चलता ही रहेगा। दादी की कुछ खास बातों का जिक्र हो जाए। दादी हर वक्त पर ताक कर निशाना मार सकती थी, गोया कि एक माहिर निशानाबाज थी। और ये निशानेबाजियां करते वो कभी तंग नहीं पड़ती थी, जैसे इंसानियत पर एहसान कर रही हों। दादी बिला शर्कते गैरे अपनी पूरी रियासत की मलका थी। उनका बस चलता तो हमारे घर के लंबे चौड़े सहन में सर पर ताज पहनकर फिरा करती, और वैसे मेरी दादी डिजर्व भी करती थी। चारों बेटों और बहुओं पर दादी का ही रोब चलता था, और पोते और पोतियां तो खैर दूसरे दर्जे की रियाया थी, जिन पर दादी वक्तन फ़ौक्तन मुख्तलिफ किस्म के अहकामात सादर फरमाती रहती थी।
میں کیونکہ سب سے چھوٹے بیٹے یعنی لاڈلے کی لاڈلی اور سر چڑھی بیٹی تھی، اس لیے دادی سے کبھی زیادہ ضرورت سے زیادہ بھی فرینک ہو جاتی تھی۔ دادی اپنی زندگی میں ہر صبح کے 10 بجے دودھ کا ایک گلاس پیتی تھی، اور یہ ان کے ان اصولوں میں تھا جو زندگی بھر کبھی نہیں بدلتے تھے۔ اور ہماری بڑی اماں ٹھیک 10 بجے نہ 1 منٹ ادھر نہ 1 منٹ ادھر دودھ کا گلاس دادی کے حضور پیش کرنے پر پابند تھی۔ وہ 9:53 پر کچن سے دودھ کا گلاس لیے نکلتی اور اپنے مخصوص ٹریک پر چلنا شروع کرتی۔ ٹھیک 10 بجنے میں 1 سیکنڈ پر وہ دادی کے دربار میں دودھ کا گلاس ہاتھوں پر بلکہ پلکوں پر اٹھائے مؤدب کھڑی ملتی، اور یوں ہم جان جاتے کہ 10 بج گئے ہیں۔ بڑے کمرے کی پہلی کھڑکی سے دادی کے تخت پوش کا فاصلہ کوئی 2-2.5 فٹ کے قریب ہی تھا، اور یہ منظر ہم تقریباً روز ہی دیکھا کرتے تھے۔ دادی بڑی اماں کی اس عطایت گزاری کو انجوائے کرنے کے لیے خام خواہ کی کسی غیر ضروری مصروفیت میں 1 یا 2 منٹ گزار دیتی، اور پھر بڑے تکبر اور احسان سے دودھ کا گلاس مزے سے بڑی نزاکت سے اٹھاتی اور اپنے شاہانہ لبوں سے لگاتی۔ ملکہ عالیہ کے دودھ ختم کرنے تک بڑی اماں ہاتھ باندھے تخت پوش کی پائنتی کھڑی رہتی۔ اس ڈرامے کا دورانیہ 2 سے 15 منٹ تک بھی چل سکتا تھا، کیونکہ اس لائیو ٹیلی کاسٹ کی پروڈیوسر دادی خود تھیں۔ یہ معمول دادی کے آخری دن تک جاری رہا۔ ایک دن بڑی اماں جیسے ہی اپنے ٹریک پر چڑھیں، میں نے گھات لگا رکھی تھی۔ آدھے رستے میں ہی جا کر میں نے دودھ کا گلاس ان کے دونوں ہاتھوں سے اچک لیا اور کہا کہ اگر دادی کو دودھ ضرور پینا ہے تو وہ خود کچن میں جا کر کیوں نہیں پی لیتی۔ مجھے یاد ہے گلاس ہائی جیک ہوتے ہی بڑی اماں کا رنگ پیلا پڑ گیا تھا، اور اس کے آفٹر شاک کا تصور کر کے وہ تقریباً بے ہوش ہی ہونے والی تھیں، اور اس سے پہلے کہ وہ بے بسی کا آخری مظاہرہ کرتے ہوئے پھوٹ پھوٹ کر روتیں یا گر پڑتی، مجھے اپنی غلطی کا شدید احساس ہو گیا۔ میں نے دودھ کا گلاس واپس ان کے ہاتھوں میں تھمایا، اور باقی کا سارا رستہ بڑی اماں نے تقریباً بھاگتے ہوئے طے کیا۔ وہ ہانپتے کانپتے پھولی ہوئی سانسوں کے ساتھ 9:59 پر دادی کے دربار میں حاضر تھی، یعنی 9:59 پر۔ یہ دادی کا عجیب و غریب ٹریپ تھا، جس سے بہوؤں کو کوئی گلا بھی نہیں تھا۔ تو پھر میں کون ہوں بھائی؟ میں اعتراض کرنے والی کون تھی؟ لیکن میری دادی کا روب و داب اور پرسنالٹی ایسی ہی تھی کہ ان کی باتوں کو تسلیم کرنے میں اور ان کے حکموں پر عمل کرنے میں ہی ہماری بن آتی تھی۔ دادی کی ڈکشنری میں نہ کو بڑی اہمیت تھی۔ یہ نہ کرو، وہ نہ کرو، یہ نہ کھاؤ، وہ نہ پیو، ایسے نہ چلو، ایسے نہ بولو، وہاں نہ جاؤ، وغیرہ وغیرہ کی ایک لمبی فہرست تھی۔ میری کچھ کزنس نہایت ہی عمدہ عادات کی مالک تھیں۔ انہیں دادی کا یہ تمام عادات ورثے میں ملی تھیں، اور ہماری ماؤں سے قربانی دینے کی روایت بھی ورثے میں ملی تھی۔ میرے باپ کی طرح دادی کے دربار میں ہمیشہ باغی ہی ٹھہرائی جاتی۔ آخری عمر میں میری دادی کو ذرا اونچا سنائی دینے لگا تھا، مگر پھر بھی وہ ہر ایک بات پر کان اور نظر ضرور رکھتی تھی۔ ایک دن دادی دور کا تیر مار کر لائیں، اور میرے دیس نکالے کا پروانہ جاری ہونے لگا۔ گھر میں عجیب سی چہمگوئیاں ہونے لگیں۔ دادی کا مزاج مزید پراسرار ہونے لگا۔ آخر مجھے حاضری کا سمن جاری ہوا، اور ایک لمبی تمہید کے بعد دادی اصل موضوع کی طرف آئیں۔ میں نے عادتاً ہی ان کی بات کا آغاز تو خیر سنا ہی نہیں، اور کوئی نوٹس بھی نہیں لیا۔ ان کی بات ختم ہوتے ہی میں نے کہا، دادی، آپ کی ریاست میں اگر مجھے کچھ فریاد کرنے کا حق حاصل ہے
तो मेहरबानी फरमा कर मुझे जंजीर हिलाने का मौका दे। दादी तो खैर दादी थी, मेरी भी दादी थी, फौरन ही मेरी बात तक पहुंच गई। लेकिन आखिरकार दादी की साजिशें रंग लाईं और मुझे बाबल नगर की और दादी की खूबसूरत रियासत से विदा होना ही पड़ा। मेरे ख्याल से मेरी विदाई के वक्त दादी को बहुत ही खुश होना चाहिए था, पर ये क्या? मैंने दादी की खुशी देखने के लिए घूंघट की ओट से झांका तो वो ज़ारो कितार रो रही थी और मेरी लाडली की रट लगाए हुए थी। मैं दादी को रोते हुए देखकर ज़रा भी खुश नहीं हुई, लेकिन फिर दादी के फैसले पर सर झुकाकर मुझे किसी का मफतूहा इलाका बनकर किसी इलाकाई गैर में जाकर बसना पड़ा, दादी की हसीन रियासत से दूर, बहुत दूर। दादी सच ही कहती थी, जिन आदमजादियों पर आ ही जाते हैं। तमाम लड़कियों को मेरी नसीहत है कि अपनी दादी की बात ज़रूर माना करें। आई होप मेरी ये आज की पोइट्री और आज का राइट अप आपको ज़रूर पसंद आया होगा, और मेरी यूट्यूब फैमिली जिस तरह से आप हमेशा मेरे साथ रहते हैं, आई एम टू मच ग्रेटफुल फॉर दैट। इस दफ़ा भी आप मेरी वीडियो को देखकर उसको लाइक और शेयर करेंगे और हमेशा की तरह मुझे सपोर्ट करते रहेंगे। जल्दी ही एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर होंगी। Until then, फिरदौस खामरान इज साइनिंग ऑफ। बाय बाय। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा।